अरशद शरीफ कत्ल केस में अहम बयानात, अहम हक़ाइक़ सामने आ गए हैं। अरशद शरीफ कत्ल केस में जो यानी शाहिदीन थे उनके बयान कलमबंद कर लिए गए हैं। उनके क्या बयानात सामने आए हैं। अरशद शरीफ के 2 बार पोस्टमार्टम हुए, दूसरी बार पोस्टमार्टम में गोली का निकलना किस तरफ निशानदही करता है, क्या वहाँ का पोस्टमार्टम मशकूक है, इस सब पर बात करूंगी। साथ ही साथ लॉन्ग मार्च है या खूनी मार्च, इसके ऊपर तफसीलन बात करूंगी। लॉन्ग मार्च अब तक कहाँ पहुंचा और कब तक इस्लामाबाद पहुंचेगा, तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी मेज़बान इशाल अली। सबसे पहले बात करती हूँ अरशद शरीफ कत्ल केस के ऊपर। अरशद शरीफ को शहीद किया गया, कत्ल किया गया, सब जानते हैं किस तरह से हुआ। यहाँ से वो नैरोबी पहुँचे, UAE पहुँचे, फिर वहाँ से वो नैरोबी किस तरह से पहुँचे। अब वो मुस्तकिल तौर पर नैरोबी में रहना चाहते थे, वो वहाँ पर सुकूनत इख्तियार करना चाहते थे। वो वहाँ पर किस फार्म हाउस पे रहे ये भी आपको बताया गया, फार्म हाउस किसका था वो भी आपको पता चला। अब 2 जो ऐनी शाहिद थे वो सामने आ गए हैं, वक़ार और खुरम, जिनका बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा था कि वो सामने आए, हक़ाइक़ बयान करें कि आखिर उस दिन हुआ क्या था, सूरत हाल क्या थी, अरशद शरीफ को किस तरीके से गोलियाँ मारी गई। क्या जिस तरह से नैरोबी पुलिस बता रही है कि निशानदही ना होने की बिना पर उन्हें गोली मारी गई, जिस तरह से उनके सीने से भी गोली बरामद हुई है, उनके सर में भी गोलियां लगी हैं। जब खुरम और वक़ार ने बयान दिया तो एक करीबी उनके दोस्त क्या बताते हैं अरशद शरीफ के, वो ये बताते हैं कि जो रिपोर्ट है उसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, जब वो सामने आती है तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो हक़ाइक़ सामने आते हैं वो कुछ यूँ हैं कि अरशद शरीफ को गाड़ी से बाहर निकाला गया, फिर उसके ऊपर गोलियां चलाई गईं और फिर उसको दोबारा गाड़ी में बिठाकर ये तासुर दिया गया सीट बेल्ट लगाकर कि गाड़ी में बैठे बैठे गाड़ी के ऊपर फायरिंग हुई और गोलियां अरशद शरीफ को लगी। अच्छा, अब यहाँ पर क्योंकि कीनिया पुलिस ये बार बार कह रही थी कि गोलियाँ गाड़ी भगाने की बिना पर चलाई गई, गाड़ी भगाने की बिना पर चलाई गई, लेकिन जो उस वक्त खुरम साथ मौजूद था वो अभी तक हयात है, ज़िंदा है, उसको एक भी गोली नहीं लगी। तो आपका निशाना इतना अच्छा था कि आपका निशाना जाके सीधा अरशद शरीफ को ही लगता रहा। तमाम गोलियां उसी पर चली, गोलियां ड्राइविंग सीट पर नहीं चलाई गई, ड्राइवर को नहीं मारा गया। अच्छा जी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में एक चीज़ तो वाज़ेह होगी जो मैंने आपके साथ शेयर की कि गोलियां बहुत पास से लगी हैं। लगता यूँ है कि बाहर निकाल के गोलियां पहले चलाई गई और उसके बाद सीट पर बिठाकर ये तासुर दिया गया कि गोलियाँ चलाई गई हैं। गोलियाँ पीछे से चली हैं, गोलियाँ पीछे से लगी हैं, लेकिन बहुत ही करीब से लगी हैं। आइनी शाहिदीन ये कहते हैं कि खुरम के बहुत कोई तकरीबन 2 से 3 महीने हो गए वो हमारे पास हमारे फार्म हाउस पे क़याम पजीर थे। किसी दोस्त ने कहा था, किस दोस्त ने कहा था अभी तक ये नाम खुरम या वक़ार में से किसी ने सामने नहीं लाया कि किस दोस्त के ईमा पर, किस दोस्त के कहने पर उन्होंने अरशद शरीफ को वहाँ पर रिहाइश दी, वहाँ पर सुकूनत इख्तियार करने दी। अब वो फार्म हाउस जो था वो खुरम और वक़ार का था। अब मैं आपको बताऊं कि वहाँ पर अरशद शरीफ वहाँ से निकलते हैं, गाड़ी में उनके ऊपर फायरिंग होती है। उसके बाद जो ड्राइवर था या जो दोस्त था वो गायब हो जाता है और अरशद शरीफ की जो वो मैयत पाकिस्तान तक भी पहुँच जाती है। अभी तक अरशद शरीफ का मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, इस हवाले से कोई हक़ाइक़ सामने नहीं आए। इंक्वायरी कमीशन बनाया गया, इंक्वायरी टीम वहाँ पर गई, इंक्वायरी हो रही है, तहकीकात हो रही है, लेकिन पता नहीं किस तरह से तहकीकात हो रही हैं कि अभी तक जो अरशद शरीफ का ज़ाती सामान था, जो उनकी ज़ाती इस्तेमाल में एक मोबाइल फ़ोन था, एक लैपटॉप था, अभी तक वो चीज़ें सामने नहीं आ सकी ताकि हक़ाइक़ को सामने लाया जा सके कि आखिर वो ऐसे कौन से मुद्दे पर काम कर रहे थे, ऐसी कौन से उनके पास हक़ाइक़ मौजूद थे जिनको वो मंजर आम पर लाने वाले थे, जो उनके दुश्मन थे, उनको मारना चाहते थे, उसके पीछे वजूहात कौन है। दुश्मनों का तो पता चले कि आखिर उनको मारा किसने है, लेकिन क्योंकि अभी तक तहकीकात ने सिर्फ यहाँ तक ही कि जो 2 ऐनी शाहिद थे उनके बयान कलम बंद कर लिए हैं, इसके अलावा अभी तक कुछ नहीं हुआ। अच्छा, जिस पुलिस ऑफिसर ने गलती में भी मार दिया, शहीद कर दिया अरशद शरीफ को, उनको अभी तक मुअत्तल करने के या उनको किसी किस्म की कोई सज़ा देने की अभी तक कोई भी कीनियन पुलिस की तरफ से या कीनिया की गवर्नमेंट की तरफ से अभी तक कोई बयान, कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया कि क्या उन्होंने, जिसने इतनी बड़ी गलती की, बच्चों से उनका बाप छीन लिया, एक औरत से उसका शौहर छीन लिया, एक माँ से उसका बेटा छीन लिया, नाहक कत्ल कर दिया, उनके खिलाफ़ कोई एक्शन हुआ है या नहीं, या आने वाले दिनों में उनके खिलाफ़ कोई एक्शन होगा या नहीं होगा। अच्छा जी, ऐनी शाहिद ये कहते हैं कि गाड़ी जो है वो निशानदही ना होने की वजह से उस पर गोलियां चली, ये खुरम का बयान है। और उसके बाद गाड़ी मैंने डर के मारे वहाँ से भगा दी और उसके बाद भी पुलिस हमारा पीछा करते हुए गोलियां चलाती रही। लेकिन बात सवाल यहाँ पर फिर वही है कि क्या कोई गोली उसको भी लगी, क्या जो ड्राइविंग सीट पर मौजूद था उसको गोली लगी या नहीं लगी। अच्छा जी, जो इंक्वायरी कमीशन आपने बनाया, इंक्वायरी कमीशन में किसी भी सहाफ़ी को बीच में इंक्वायरी कमीशन का हिस्सा नहीं बनाया गया, और अगर बनाया भी जाता तो जाहिर है जिस तरह से अरशद शरीफ की ज़बान बंद की गई है उसी तरह से उस सहाफ़ी की भी ज़बान बंद कर दी जाती, उसको भी धमकाया जाता।
کہا جاتا کہ وہ نہیں بول سکتا۔ کچھ اینکر ہیں جو یہاں سے موحد پیرزادہ، جس طرح سے ڈاکٹر موحد پیرزادہ یہاں سے چلے گئے ہیں، عمران ریاض یہاں سے چلے گئے ہیں، کچھ صحافی یہاں سے چھوڑ کے بھی ملک جو ہے وہ چلے گئے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہاں پر بولنا منع ہے، کہ یہاں پر سچ کے لیے آواز اٹھانا منع ہے۔ اس کے اوپر ہمیں دیکھنا ہوگا کہ آج صحافی برادری جو ہے وہ اب اپنی زبانوں کو ذب پہ چڑھا لے اور چپ ہو کر بیٹھ جائے۔ کسی کو سچ کے لیے، حق کے لیے آواز اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آخر وہ عناصر کون سے ہیں وہ سامنے تو آئیں، جس طرح سے DGISI اور ISPR نے سامنے آ کر کہا کہ وہ سلمان اقبال ہے، یا پھر وہ ARY کا مالک، اور پھر اس کے ساتھ PTI خود اس میں ملوث ہے ارشد شریف کے قتل میں۔ تو آخر یہ پتہ تو چلنا چاہیے۔ یہ پتہ تبھی چلے گا جب وہ جو ان کی چیزیں تھیں ارشد شریف کی کسٹڈی میں، جب وہ واپس آئیں گی، جب وہ ان کو کھولا جائے گا یا ان چیزوں کو ایکسیس کیا جائے گا، تبھی پتہ چلے گا کہ حقائق کیا، ان کی آخری دنوں میں بات کس سے ہوتی رہی، کیا بات ہوتی رہی، ان کو کسی قسم کا کوئی تھریٹ تھا یا نہیں تھا۔ اچھا، آپ کو یہ بتاؤں کہ اداروں نے اس دن کانفرنس کرتے ہوئے DGISI اور ISPR نے کہا کہ ارشد شریف کو کسی قسم کے کوئی تھریٹس پاکستان میں رہتے ہوئے نہیں تھے۔ سیکیورٹی ایجنسیز نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی رپورٹ ان کے پاس نہیں ہے، اور نہ ہی ارشد شریف نے کبھی کمپلین کی ہے کہ ان کو کسی قسم کا کوئی تھریٹ تھا۔ پھر بھی PTI جانتی تھی کہ ان کو تھریٹ تھا اور ان کو باہر بھیجا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو خرم اور وقار ہیں، ان کے تانے بانے کہاں سے ملتے ہیں، ان کے تعلقات کہاں کن لوگوں کے ساتھ ہیں، اور آخر یہ اس میں کس حد تک ملوث ہیں، کیونکہ ان لوگوں کو کسی قسم کا بھی اذا نہیں پہنچایا گیا، ان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں پہنچی، کسی قسم کا کوئی کٹ بھی نہیں آیا، جبکہ ارشد شریف 7 والی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے شہادت نوش کر چکے ہیں، وہ اس دنیا جہان فانی کو کوچ کر چکے ہیں۔ اس کے باوجود بھی ہم ابھی تک حقائق اور تحقیقات میں لگے ہوئے ہیں، ابھی تک ہمارے سامنے کوئی چیز آ ہی نہیں سکی، ہم کسی جو نتیجے تک پہنچ نہیں سکے۔ اس کے اوپر جو دیگر بھی میرے پاس انفارمیشن آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اب میں بات کروں گی لانگ مارچ کے حوالے سے۔ لانگ مارچ آپ لوگوں نے دیکھا، میں خونی مارچ اس لیے اس کو کہہ رہی ہوں کہ خونی مارچ بن چکا ہے یہ، کیونکہ کل صدق جو صحافی خاتون رپورٹر، اس کی شہادت ہونا، اس کا اس طریقے سے کنٹینر کے نیچے آ کے جان ہار جانا، اس کے بعد جو فلائی اوور سے گزرتے ہوئے فلائی اوور کی جو چھت گری ہے، فلائی اوور گرا ہے، اس کی وجہ سے کچھ 7-8 لوگ جو ہیں شدید زخمی ہوئے ہیں، کچھ بیچ میں سے جاں بحق بھی ہوئے ہیں، اس بات کو بھی چھپایا گیا، ان کو ہسپتال وہاں سے پہنچایا گیا۔ یہ خونی مارچ ہی ہے، کیونکہ کہا جا رہا تھا لاشیں بچھا دیں گے ہم بھون کے رکھ دیں گے، ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، اور پھر اسلحے کی ایک بڑی کھیپ بھی PTI کے کارکنان سے برآمد ہونا، PTI کے کارکنان کے گھروں سے برآمد ہونا، ان کی گاڑیوں سے برآمد ہونا، اور پھر جس طرح سے گنڈا پور کی جو کنورسیشن سامنے آئی، اس بات سے کس نتیجے پر آپ پہنچتے ہیں، جو اسلحہ جمع کیا جا رہا تھا وہ کس لیے جمع کیا جا رہا تھا، پھر جس طرح سے ان کا بیان سامنے آیا کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، ہم چوڑیاں پہن کر نہیں بیٹھیں گے، ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے، اگر تم ہمیں روکنے کی کوشش کرو گے، ہم پر اٹیک کرو گے تو ہم بھی اس کا جواب تمہیں پتھر سے دیں گے۔ مطلب اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا مطلب یہ ہے کہ تم لوگ ہمیں روکنے کی کوشش کرو گے، ہم لوگ تم پر گولیاں چلائیں گے۔ تو خونی مارچ تو یہ ویسے بھی لگ رہا تھا، اور اب خونی مارچ میں تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ میں یہاں پر تھوڑا سا آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ عمران خان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کیا ہے۔ عمران خان بڑی سلو سپیڈ میں چل رہے ہیں، بڑے خرامہ وہ قدم اٹھا رہے ہیں، یا یہ کہنا چاہیے کہ سسروی کا شکار ہے ان کا یہ قافلہ۔ رات کے وقت وہ جہاں پر بھی پہنچتے ہیں، ڈیسٹینیشن کچھ اور رکھی گئی ہوتی ہے، لیکن رستے میں جہاں پر بھی انہیں پڑاؤ کرنا ہوتا ہے، جہاں پر بھی وہ پہنچتے ہیں وہیں پر وہ رک جاتے ہیں، وہ تھک ہار جاتے ہیں، مغرب ہونے سے پہلے وہ وہاں پر سٹے کر لیتے ہیں۔ کہا یہ گیا تھا کہ سیکیورٹی ایشوز کی وجہ سے رات کا سفر نہیں کیا جائے گا، دن کا سفر کیا جائے گا۔ دن کا سفر کیا جاتا ہے، رات کو وہیں پر پڑاؤ ڈالا جاتا ہے، یا پھر وہاں سے واپس لاہور آ جاتے ہیں۔ کارکنان وہیں پر ہوتے ہیں، لیکن عمران خان خود لاہور واپس آ جاتے ہیں، اور ان کے لاہور واپس آنے کے اوپر کل جو باتیں چل رہی تھیں، جو چہمگوئیاں ہو رہی تھیں، وہ یہی ہو رہی تھی کہ عمران خان کسی اہم ملاقات کے لیے واپس آئے ہیں، جس کے بارے میں انڈیا جو ہے وہ شہباز شریف کی طرف سے بھی دیا گیا کہ ہم سے ملاقات کی گئی، ہم تک اپنا پیغام جو ہے وہ پہنچایا گیا۔ جس طریقے سے وہاں پر شہباز شریف کی طرف سے یہ موصول ہونا کہ عمران خان کی طرف سے کہا گیا ہے، انہیں کسی دوست کی طرف تھرو پیغام پہنچایا گیا ہے کہ آپ 3 نام آپ دیں آرمی چیف کے لیے، 3 نام ہم دیتے ہیں، اور پھر اس میں سے ایک ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں۔ لیکن ایسا شہباز شریف کی طرف سے کہا گیا کہ میں نے صاف انکار کر دیا کہ یہ صرف اور صرف وزیر اعظم کا ثواب ہے اور وزیر اعظم کا ہی اختیار ہے، وزیر اعظم کو ہی کرنے دیا جائے، یہ سیاسی معاملہ ہرگز نہیں ہے۔ پھر اس کے اوپر الیکشن اناؤنس کر دیے جائیں وقت سے پہلے، قبل از وقت الیکشن اناؤنس کرنے کی بات بھی عمران خان کی طرف سے کی گئی ہے، مل بیٹھ کر تاکہ نیگوسیشن سے یہ طے کر لیا جائے۔ شہباز شریف نے کہا کہ میں نے انکار کر دیا۔ اب عمران خان کا موقف اس کے اوپر آ جایا کہ عمران خان کہتے ہیں میں بوٹ پالیسیوں کے ساتھ مذاکرات نہیں کرتا، میں ان کے ساتھ کسی قسم کی ملاقات یا نیگوسیشن نہیں کرتا۔ ہاں میری ملاقات ہوئی، میری بات ہوئی، لیکن ان لوگوں سے جن کے اشاروں پر یہ چلتے ہیں،
ज़ाहिर है वो इस्टेब्लिशमेंट को इसमें हिट कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से उनकी मुलाकात हुई है, उनसे मुज़ाकरात हुए, जबकि इस्टेब्लिशमेंट ये कहती है कि हम जो है वो सियासत से अलग हैं, हमें सियासत से अलग ही रखा जाए, हमें घसीटने की ज़रूरत नहीं है सियासत में। मुतज़ाद बयानात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। इमरान खान कुछ कहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट कुछ कहती है, शहबाज शरीफ कुछ कहते हैं, और अवाम जो है वो इस वक्त वो क्या कहते हैं, खेनूटला बन चुके हैं, या अवाम इस वक्त जो है वो कंचे बन चुके हैं। इधर से एक हिट लगाता है, उधर से हिट लगाता है, और यही चल रहा है कि अवाम जो बेवकूफ़ की बेवकूफ़ बन रही है और सब अपने अपने मफादात की जंग लड़ते चले जा रहे हैं। अच्छा, इस वक्त क्योंकि लॉन्ग मार्च चल रहा है, मैं जो पॉसिबिलिटी देख रही हूँ या जो हम तज्ज़ियाकारों से पूछते हैं, बात होती है, तो उनको ये लगता है क्योंकि इमरान खान बड़ी सुस्त रवि का शिकार हैं, काफ़िले को लेकर, कारवां को लेकर बड़ी आराम आराम से चल रहे हैं। हो सकता है कि इमरान खान को ये उम्मीद हो कि जो उन्होंने मुज़ाकरात किए हैं, जो डिमांड्स उन्होंने रखी हैं हुकूमत के सामने, इस्टेब्लिशमेंट के सामने, वो मान ली जाएंगी। लिहाजा होगा ये कि वो वहीं से वापस मुड़ जाएंगे, इस्लामाबाद जाने की नौबत नहीं आएगी, क्योंकि इमरान खान को भी पता है कि अगर वो इस्लामाबाद पहुँचेंगे तो तसादुम होगा, और तसादुम की सूरत में क्या नतीजा निकलता है वो आप सब जानते हैं। तो शायद इस तसादुम से बचने के लिए या फिर जो दरमियानी राह है वो इख्तियार करने के लिए इमरान खान जो है वो इस वक्त थोड़ा सा धीमे मिजाज के साथ चल रहे हैं। अच्छा, एक और बात भी होती है, इमरान खान सारा दिन उनका बड़ा खुश मिजाजी के साथ गुजरता है, और जैसे ही शाम होती है तो वो बड़े एग्रेसिव हो जाते हैं, उनके बयान बड़े एग्रेसिव हो जाते हैं, उनके जो स्पीच होती है उसमें एग्रेशन नज़र आता है, बड़े गुस्से में वो कर रहे होते हैं। इस बात की समझ नहीं आई कि थकान होती है, वो थक जाते हैं, इस वजह से वो इस तरह से एग्रेसिव होकर बात कर रहे होते हैं, या कोई वजह कुछ और है। जैसे ही कल का लॉन्ग मार्च शुरू होगा, कल काफिला जो है वो रवाना होगा, तो आपके साथ फिर अपडेट शेयर करेंगे कि कारवां जो है वो अब कहाँ जाके अगला पड़ाव डालेगा। बहुत शुक्रिया।